अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। पलक झपकते ही मूवी डाउनलोड, ये 5G है जो सिर्फ इंटरनेट की स्पीड नहीं बल्कि पूरी मईशत को डिजिटल हाईवे पर डाल देगा। मैं हूं मोहम्मद अकरम और आपको अपने चैनल पस दास्तां में खुश आमदीद कहता हूं। आज हम जिस टेक्नोलॉजी का जिक्र करेंगे उसे अक्सर लोग सिर्फ तेज़ इंटरनेट समझते हैं, मगर हकीकत ये है कि 5G फिफ्थ जनरेशन टेक्नोलॉजी सिर्फ डाउनलोडिंग स्पीड का नाम नहीं, ये कनेक्टिविटी का नया इनकलाब है। आज हम 2026 के तनाज़ुर में देखेंगे कि 5G कैसे पाकिस्तान की सनत, इंडस्ट्री, ज़राअत और आम शहरी की ज़िंदगी को तब्दील कर रहा है। आज की वीडियो में हम जज्बातियत से ज़्यादा हकीकत और इदाद-ओ-शुमार, फैक्ट्स एंड फिगर पर बात करेंगे ताकि आप समझ सकें कि ये टेक्नोलॉजी हमारे लिए क्यों ज़रूरी है। पस दास्तां 1G से 5G तक का सफ़र पस इनकलाब को समझने के लिए ज़रूरी है कि हम इसकी पस दास्तां पर नज़र डालें। तारीख़ी पस मंज़र, 1G ने हमें वायरलेस कॉल दी, 2G ने SMS दिया, 3G ने इंटरनेट दिया और 4G ने वीडियो स्ट्रीमिंग और ऐप्स की दुनिया बसाई। फ़र्क, 4G की मैक्सिमम स्पीड 100 Mbps थी, मगर 5G की रफ्तार इससे 100 गुना ज़्यादा यानी 10 Gbps पर सेकंड गीगाबिट्स तक हो सकती है। लेटेंसी ताख़ीर सबसे अहम लेटेंसी फिगर है। 4G में लेटेंसी 50 मिली सेकंड्स थी, जबकि 5G में ये काम होकर 1 मिली सेकंड रह गई है। यानी अब आप कराची में बैठकर इस्लामाबाद की किसी मशीन को कंट्रोल करें तो वो फ़ौरन रियल टाइम जवाब देगी। मुआशी असरात, इकोनॉमिक इम्पैक्ट। अब आते हैं सबसे अहम सवाल पर, इससे पाकिस्तान की मईशत को क्या फ़ायदा होगा। GDP में हिस्सा आलमी इदारों के मुताबिक 5G टेक्नोलॉजी आने वाले 5 सालों में पाकिस्तान की GDP में 5 बिलियन से 7 बिलियन डॉलर्स का इजाफा कर सकती है। IT एक्सपोर्ट्स, 2026 में हमारा हदफ IT एक्सपोर्ट्स को 10 बिलियन डॉलर्स तक ले जाना है। 5G की बदौलत हमारे फ्रीलांसर्स और सॉफ्टवेयर हाउसेस बड़ी फाइल्स और हैवी डाटा प्रोजेक्ट से A1 और बिग डाटा पर बिला रुकावट काम कर सकेंगे। फ्रीलांसिंग हब, पाकिस्तान दुनिया में फ्रीलांसिंग में चौथे नंबर पर है। 5G की कनेक्टिविटी हमारे रिमोट वर्कर्स को दुनिया के किसी भी ऑफिस के बराबर सहूलत फराहम करेगी, जिससे गिग इकॉनमी को मज़ीद फ़रोग़ मिलेगा। इंडस्ट्री, 4G और स्मार्ट ज़राअत 5G का असल मकसद इंसानों को कनेक्ट करना नहीं बल्कि चीज़ों को कनेक्ट करना है। इंटरनेट ऑफ थिंग्स IoT, फैक्ट्रीज़, टेक्सटाइल हमारी सबसे बड़ी मईशत है। 5G के ज़रिए स्मॉल फैक्ट्रीज़ कायम होंगी जहां मशीन्स खुद कार निज़ाम के तहत चलेंगी। इससे प्रोडक्शन कॉस्ट में
20 سے 30% تک کمی اور پیداوار میں اضافہ ہوگا۔ ایگریکلچر، پاکستان میں پریسین ایگریکلچر کا آغاز ہو چکا ہے۔ 5G سے کنیکٹ ہونے والے ڈرونز کھیت میں پانی اور کھاد کی ضرورت کا تعین کریں گے۔ فگر اندازہ ہے کہ سمارٹ فارمنگ سے ہم پانی کے ضیاع میں 40% تک کمی اور فصل کی پیداوار میں 25% تک اضافہ کر سکتے ہیں۔ انفراسٹرکچر اور چیلنجز، ظاہر ہے اتنی بڑی تبدیلی کے لیے تیاری بھی بڑی چاہیے۔ ٹاورز اور فائبر آپٹک، 5G سے سگنلز کا رینج کم ہوتا ہے، اس لیے ہمیں 4G کے مقابلے میں 3 سے 4 گنا زیادہ ٹاورز کی ضرورت ہے۔ فائبرائزیشن، فی الحال پاکستان کے 10 سے 15% موبائل ٹاورز فائبر آپٹک سے جڑے ہیں۔ 5G کی کامیابی کے لیے ضروری ہے کہ کم از کم 50 سے 60% ٹاور کو فائبر سے جوڑا جائے۔ اسپیکٹرم، حکومت نے 2025-26 میں فریکوینسی اسپیکٹرم کی نیلام سے قیمتی زر مبادلہ کمایا ہے، اور ٹیلی کام کمپنیز اب انفراسٹرکچر پر بھاری سرمایہ کاری کر رہی ہیں۔ مستقبل، اسمارٹ سٹیز اور تعلیم، آخر میں یہ ٹیکنالوجی عام آدمی کی زندگی کیسے بدلے گی؟ اسمارٹ سٹیز، لاہور اور اسلام آباد میں سیف سٹی پروجیکٹس اب 5G پر شفٹ ہو رہے ہیں۔ ہزاروں کیمراز کا ڈیٹا فوراً پروسیس ہوگا، جس سے جرائم پر قابو پانا آسان ہوگا۔ ٹیلی میڈیسن، دور دراز علاقوں میں بیٹھے مریضوں کا آپریشن شہروں کے بڑے ڈاکٹرز روبوٹک سرجری کے ذریعے کر سکیں گے، کیونکہ 5G میں تاخیر نہ ہونے کے برابر ہے۔ کنکلوژن، میرے عزیز طلباء اور عزیز دوستو، 5G صرف ایک ٹیکنالوجی نہیں، ڈیجیٹل پاکستان کی بنیاد ہے۔ 2026 کا پاکستان کنیکٹیوٹی کے اس نئے دور میں داخل ہو چکا ہے۔ اب ضرورت اس امر کی ہے کہ ہم اس ٹیکنالوجی کو سیکھیں اور ملک کی ترقی میں اپنا حصہ ڈالیں۔ امید ہے یہ اعداد و شمار آپ کی معلومات میں اضافے کا باعث بنے ہوں گے۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو اسے لائک کریں، دوستوں کے ساتھ شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں۔ اگلی داستان تک اللہ حافظ۔